एक्चुअली हम लोग ना गांव में रहते थे, तो ना मेरे जो फादर थे और वो मेरे बड़े भाई थे, उनकी दुश्मनी थी किसी और गांव के साथ। जैसे उनका मर्डर हो गया दुश्मनी की वजह से, फिर इसी वजह से हमें लाहौर शिफ्ट होना पड़ा कि जो थे हमारे रिश्तेदार वो हमें सपोर्ट पहले करते थे, इज्जत भी करते थे, लेकिन फिर बाद में ना वो हमें बातें सुनाते थे, ताने मारते थे। तो फिर मैं लाहौर आई, मकान लिया, फिर हम इधर शिफ्ट हो गए। तो सारा वो वहाँ पे रहना लाहौर आके यहाँ पे किराए का मकान ले लिया। आपके पास शहर पैसे कहाँ से आए कि आप शहर में आए, रस किराया भी लगाएं और मकान भी ले लें? वो एक्चुअली जो हमारा गांव में घर था ना, हमने उधर का सामान बेच दिया था। अच्छा, जब ये दुश्मनी के अंदर आपके वालिद साहब और आपके भाई का मर्डर हो गया, तो जो आपके रिलेटिव्स थे उन्होंने सपोर्ट नहीं किया आपको? नहीं, उन्होंने नहीं की, बल्कि उन्होंने ताने मारे हमें। वजह से वो इज्जत करते थे, बाद में फिर उन्होंने छोड़ दिया। और बाहर जो हमारे गली मोहल्ले के लोग थे वो भी गंदी नज़र से हमें देखते थे। इसी वजह से मतलब आपकी वालदा ने फैसला किया कि यहाँ से छोड़ के हमें लाहौर शिफ्ट हो जाना चाहिए। जी। शहर लाहौर शिफ्ट भी हो गए, किराए का घर भी ले लिया, अभी गुजारा कैसे कर रही हैं? अभी मैं और मेरी मामा काम करते हैं घर के। कितने घरों में काम करते 5 से 6 घरों में हम काम करते हैं। कितने पैसे मिलते हैं और किराया कितना है, बिजली का बिल कितना आ जाता है, खाना पीना कैसे करते हैं? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। हमारे साथ 20 साला शहर मौजूद है जिनका ताल्लुक बूरे वाला से है। अपना आबाई गांव शहर क्यों छोड़ के लाहौर शिफ्ट होती हैं, इनके इकलौते भाई और बाप के साथ क्या हुआ, ये सारा माजरा है क्या, लाहौर में आके कैसे गुजारा कर रही हैं। एक छोटी बहन है 8 साल की और एक साथ वालदा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शहर आपके जो आबाई गांव है बूरे वाला, वहाँ पे आपके भाई भी थे, आपके वालिद भी थे, आपकी अच्छी लाइफ हैप्पी गुजर रही थी। ऐसा क्या हुआ कि जो वो आपको छोड़ के चले गए, इस दुनिया से चले गए? एक्चुअली हम लोग ना गांव में रहते थे, तो उस वजह से ना मेरे जो फादर थे और वो मेरे बड़े भाई थे, उनकी दुश्मनी थी किसी और गांव के साथ। तो उस वजह से उनका मर्डर हो गया दुश्मनी की वजह से। तो फिर इसी वजह से हमें लाहौर शिफ्ट होना पड़ा कि जो थे हमारे रिश्तेदार वगैरह वो हमें सपोर्ट पहले करते थे, इज्जत भी करते थे, लेकिन फिर बाद में ना वो हमें बातें सुनाते थे, ताने मारते थे। तो इस वजह से ना फिर उधर कोई रोज़ी का भी नहीं था कि हम कहाँ से कमाते। तो फिर मेरी मामा ने ना ये डिसीजन लिया कि ना हम लोग ना किसी शहर में जाते हैं। तो फिर मैं लाहौर आई और आकर मैंने इधर विज़िट किया सारा। फिर मैंने यहाँ पे एक कमरे का मकान लिया, तो फिर हम इधर शिफ्ट हो गए। तो सारा वो वहाँ पे रहना लाहौर आके यहाँ पे किराए का मकान ले लिया। आपके पास शहर पैसे कहाँ से आए कि आप शहर में आए, रस किराया भी लगाएं और मकान भी ले लें? वो एक्चुअली जो हमारा गांव में घर था ना, हमने उधर का सामान बेच दिया था, इसलिए हमारे पास पैसे थे। और आपकी जो दुश्मनी थी वो आपके आपस में कोई रिलेटिव्स के अंदर थी या आप किसी और गांव के लोगों के साथ दुश्मनी थी? किसी और गांव के लोगों के साथ थी। मतलब आपके रिलेटिव्स नहीं थे? नो। अच्छा, जब ये दुश्मनी के अंदर आपके वालिद साहब और आपके भाई का मर्डर हो गया, तो जो आपके रिलेटिव्स थे उन्होंने सपोर्ट नहीं किया आपको? नहीं, उन्होंने नहीं की, बल्कि उन्होंने ताने मारे हमें। क्या कहते थे? वो इस वो इस वजह से ताने मारते थे कि हमारे जो पहले फादर थे ना और मेरे भाई थे, उनकी वजह से वो इज़्ज़त करते थे, बाद में फिर उन्होंने छोड़ दिया। और बाहर जो हमारे गली मोहल्ले के लोग थे वो भी गंदी नज़र से हमें देखते थे। तो इसी वजह से इसी वजह से मतलब आपकी वालदा ने फैसला किया कि यहाँ से छोड़ के हमें लाहौर शिफ्ट हो जाना चाहिए। जी। अच्छा, कोई लाहौर में आपको कोई रिलेटिव्स हो? नहीं, कोई नहीं है। मतलब आपने खुद ही फैसला किया कि बस यहाँ से चले जाएं किसी तरीके से, घर का सामान बेचा और लाहौर में आके किराए का घर ले लिया। जी। अच्छा, शहर लाहौर शिफ्ट भी हो गए, किराए का घर भी ले लिया, अभी गुजारा कैसे कर रही हैं? अभी मैं और मेरी मामा काम करते हैं घर के। कितने घरों में काम करते 5 से 6 घरों में हम काम करते हैं। कितने पैसे मिलते हैं और किराया कितना है, बिजली का बिल कितना आ जाता है, खाना पीना कैसे करते हैं? तकरीबन हमारे जो है सैलरी है वो 3500 रुपया होती है, 3500 फी घर? जी। तो 10,000 रेंट निकल जाता है, 5,000 रुपये से ज़्यादा बिल आ जाते हैं। तो एक मेरी छोटी बहन है 8 साल की, उनको भी देखना होता है। मेरी मामा इस वजह से इतनी टेंशन में रहती हैं, बीमार रहती हैं।
اچھا سحر، آپ نے بتایا کہ 5 گھروں سے فی گھر 3500 روپیہ لیتی ہیں، تقریباً یہ 17,500 روپیہ بنتا ہے، جس میں سے 10,000 روپیہ آپ نے بتایا کہ گھر کا کرایہ چلا جاتا ہے، 5,000 بجلی کا بل تقریباً 4-5 ہزار روپیہ آ جاتا ہے، اور جو 2-2,500 روپے بچتا ہے اور بھی چھوٹے موٹے خرچے ہوتے ہیں گھروں میں لگ جاتے ہیں، تو کھانا پینا کیسے کرتے ہیں؟ مطلب پورے مہینے کا راشن کیسے چلتا ہے؟ جن گھروں میں ہم کام کرتے ہیں انہی گھروں سے بچا کچا کھانا لے کے کھا لیتے ہیں۔ اچھا سحر، آپ کی والدہ آپ کے سر پہ ہیں ماشاء اللہ، اللہ پاک ان کو زندگی ہے دے، صحت دے، آپ نے بتایا کہ وہ بھی بیمار رہتی ہیں، ان کی بھی میڈیسن آتی ہے، تو ایک والدہ اپنی جوان بیٹی کو لوگوں کے گھروں میں کام کرتے ہوئے دیکھتی ہیں تو، اور ان کا خواب بھی ہوگا آپ کی شادی بھی ہو جائے، کیا فیل کرتی ہیں اپنی والدہ کو دیکھ کے؟ تکلیف نہیں ہوتی یا آپ کی والدہ روتی نہیں آپ کے لیے؟ جی وہ روتی ہیں، تو جو ہمارے پڑوسی ہیں تھے نا، انہوں نے آپ کے ادارے کا ہمیں بتایا تھا، تو پھر میری ماما نے بولا کہ آپ ادھر جاؤ۔ اچھا سحر، آپ جب گھر سے باہر نکلتی ہیں، مختلف 4-5 گھروں میں کام کرنے کے لیے جاتی ہیں، تو جو لوگ ہیں راستے میں آتے جاتے ہوئے دیکھتے ہیں، کس طرح کا مطلب طعنے کستے ہیں، کیا جملے استعمال کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہم سے دوستی کر لو، ہمارے پاس آ جاؤ، ہمارے ساتھ فرینڈ شپ کر لو، ہم پیسے دیں گے آپ کو، یہ سب کہتے ہیں۔ آگے سے آپ کا ریئیکشن کیا ہوتا میں اس طرح کی لڑکی نہیں ہوں، اس وجہ سے میں انہیں اگنور کر کے اپنے کام کی طرف فوکس کرتی ہوں۔ اگر میں اس طرح کی لڑکی ہوتی تو میں میڈیا پہ کبھی نہیں آتی۔ ہے؟ آپ اگنور کر کے نکل جاتی ہیں، سحر تکلیف تو دل میں ہوتی ہوگی؟ جی بالکل۔ تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کی والدہ کی اجازت سے آپ ہمارے ساتھ کھڑی ہیں، کیمرے پہ آ رہی ہیں، میڈیا پہ آ رہی ہیں، اور آپ کی والدہ نے اجازت دی ہے ہمیں یہ بات کرنے کی جو میں بات کرنے لگا ہوں۔ سحر، آپ کی 20 سال ایج ہے اور ماشاءاللہ ینگ ہے، سمجھدار ہیں، ذمہ داریوں کو سمجھتی ہیں۔ اگر کوئی ہمارے چینل کے حوالے سے کوئی ہم سے رابطہ کرتا ہے اور وہ کہے کہ جی میں ان کو گھر بھی لے کے دیتا ہوں، ان کے جو چھوٹے موٹے اخراجات ہیں وہ بھی اٹھاتا ہوں، والدہ کی میڈیسن کی ذمہ داری بھی اٹھاتا ہوں، چھوٹی بہن کی اسٹڈی کی ذمہ داری بھی اٹھاتا ہوں، لیکن وہ خواہش کرے جی میں سحر سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی میں ہاں کر دوں گی، لیکن میری شرط ہے کہ میری ماما اور میری بہن میرے ساتھ رہے گی۔ مطلب آپ کی شرط ہے کہ آپ کی چھوٹی بہن اور آپ کی ماما کی ذمہ داری بھی وہ اٹھائے، جی۔ اس کے علاوہ کوئی ڈیمانڈ آپ کی ہو؟ نہیں۔ اچھا دوسرا سوال سحر میرا یہ ہے، اور میں یہ ہر ویڈیو میں کرتا ہوں، کیونکہ جو اوورسیز پاکستانی ہمارے بھائی ہیں بہت اچھا ماشاءاللہ کماتے ہیں، ویل سیٹل ہیں، اور ہمارے اسلام کے اندر بھی 4 شادیوں کی اجازت دی گئی ہے۔ اگر کوئی ایسا شخص جو دوسری شادی کی خواہش رکھتا ہو اور صاحب حیثیت ہو، جو پہلی بیوی کے حقوق بھی پورے کر رہا ہو اور آپ کے ساتھ بھی وہ نکاح کر کے آپ کو وہ عزت دے جو ایک بیوی کی عزت ہوتی ہے، آپ کو چھت بھی دے، آپ کی زندگی ضروریات کی خواہشات بھی پوری کرے، آپ کی والدہ کا بھی خیال رکھے، چھوٹی بہن کی تعلیم کا بھی انتظام کرے، تو ایسے شخص اگر وہ عمر میں زیادہ ہو یا دوسری شادی والا ہو، ٹھیک ہے، یا کسی بھی طبقے سے ہو، پٹھان ہو، سندھی ہو، بلوچی ہو، اس چیز سے کوئی اعتراض کہ آپ کو؟ میں اسی سے شادی کروں گی جو مجھے بیوی والے حقوق دے گا، اور یہ نہیں کہ وہ استعمال کر کے مجھے چھوڑ دے، اور اس کی ذمہ داری آپ لوگ لیں گے۔ مطلب آپ کا کہنے کا مقصد ہے کہ ہمارا ادارہ اس چیز کی ذمہ داری لے کہ کل کو وہ آپ کو یوز کر کے، استعمال کر کے چھوڑ نہیں دے گا، آپ کو بے سہارا نہیں کرے گا۔ جی۔ اگر ہمارا ادارہ اس چیز کی گارنٹی دے کہ جی ایسا شخص ہم آپ کے لیے تلاش کریں جو ساری زندگی آپ کے ساتھ رہے، اور اس چیز کی شورٹی ہمارا ادارہ دے، تو پھر آپ کر لیں گی؟ جی میں بالکل کر لوں گی۔ ٹھیک ہو گیا۔ آپ کی والدہ کی رضامندی شامل ہے اس کے اندر؟ جی وہ راضی ہے۔ اچھا مجھے ایک سوال کا اور جواب دیجیے گا، آپ ماشاءاللہ ینگ ہیں، جوان ہیں، خوبصورت ہیں، اور آپ ایگری کر رہی ہیں ہماری ہر بات سے، سحر مطلب یاد آتا ہے اگر آپ کے والد صاحب آپ کے ساتھ ہوتے، بھائی ساتھ ہوتے، تو لائف کچھ اور ہوتی ہے، آپ اس طرح پریشانیوں میں نہ ہوتی ہیں آپ؟ جی پھر تو لائف الگ ہی ہونی تھی جب وہ ہوتے تو۔ تو جی ناظرین، سحر کی ساری کہانی اسی کی زبانی جان لی ہے، مجبور ہے، پریشان ہے، سہارے کی تلاش ہے، جو شخص ہیلپ کرنا چاہتا ہے وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے، اور جو ان سے شادی کی خواہش رکھتا ہے وہ بھی ہمارے ادارے کے نمبر پہ رابطہ کر سکتا ہے۔ اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔